शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मुझे यकीन है कि आप खैर खैरियत से होंगे, सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे। आज हम पढ़ेंगे जुमात शीशम उर्दू की किताब में से दरसी किताब का सबक नंबर 5 माहौलियाती तब्दीली। आज इस सबक का हम तीसरा हिस्सा पढ़ेंगे और इस तीसरे हिस्से के हासिल तालुमात हैं रोज़मर्रा, मुहावरा, कहावतों, ज़रबुल इम्साल का मफ़हूम समझते हुए इबारत पढ़ सके। यानी इस सबक की तकमील के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप रोज़मर्रा, मुहावरा, कहावतों और ज़रबुल इम्साल का मफ़हूम समझते हुए इबारत पढ़ सकेंगे। इस्लामी नुक्ता नज़र से हम अपने इस हासिल तालुम को देखेंगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के ज़रिए गुनाहों के ख़त्म होने की एक मिसाल बयान करते हुए सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इरशाद फरमाया। क्या इरशाद फरमाया उन्होंने? भला बताओ कि अगर किसी के दरवाजे पर नहर हो और इसमें वो रोज़ाना 5 मरतबा नहाता हो तो क्या इसके बदन पर कुछ मैल बाकी रह जाएगा? उन्होंने सवाल किया तो सहाबा कराम ने अर्ज की कि इसके जिस्म पर कुछ भी मैल बाकी नहीं रहेगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा इरशाद फरमाया कि ये मिसाल 5 नमाजों की है। अल्लाह ताला ने इसके ज़रिए गुनाहों को माफ़ कर देता है। यानी किसके ज़रिए गुनाहों को माफ़ कर देता है? 5 नमाजें पढ़ने के ज़रिए। और ये हदीस कहाँ से ली गई है? सही बुखारी से ये हदीस है। आपको पता है अब हम बाकायदा अपने सबक का आगाज करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारी दोहराई की एक सरगर्मी होगी। रोजमर्रा जिंदगी में बोले जाने वाले 5 जुमले बताएं। आपने रोजमर्रा जिंदगी में हम जो आम बोलचाल के दौरान जुमले बोलते हैं, आपने अपनी मौलमा या मौलम को वो 5 जुमले बताने हैं। यहाँ पर वीडियो रोके और उन 5 जुमलों को सोचे कि वो कौन से 5 जुमले हैं जो आप अपनी रोजाना बोलचाल में या आम जिंदगी में वो जुमले बोलते हैं। मुझे पता है आपने बहुत अच्छे जुमले सोचे होंगे और अपने मौलमा को बता भी दिया होगा। अब हम बाकायदा अपने सबक की तरफ बढ़ते हैं। आज हम माहौलियाती तब्दीली, जो हमारा दरसी किताब का सबक नंबर 5 है, उसका पहला निफ्स पढ़ेंगे। नीज रोजमर्रा और मुहावरा का मफहूम भी समझाया जाएगा। आपको आज इस सबक को पढ़ाते हुए रोजमर्रा और मुहावरा का मफहूम भी हम समझाएंगे। हम अपने सबक की तरफ आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे रोजमर्रा आखिर है क्या चीज? अहले जुबान की बोलचाल जिसके खिलाफ बोलना दुरुस्त ना माना जाए। अहले जुबान यानी उर्दू जुबान के कवायद और रसूलों के मुताबिक जो जुमले हम बोलते हैं वो दुरुस्त ना माना जाए, उसको क्या कहा जाता है? रोजमर्रा। आए दिन की बजाय आए रोज बोलने से मायने तब्दील नहीं होते, लेकिन अहले जुबान इस लफ्ज को इस्तेमाल नहीं करते। कौन सा ठीक लफ्ज है? आए दिन। आए दिन हमारा जो है उर्दू कवायद की रूह से बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर हम आए रोज बोलेंगे अपनी रोजमर्रा जिंदगी में तो वो क्या होगा? लफ्ज गलत माना जाएगा। अब हम देखते हैं कि मुहावरा क्या चीज है। मुहावरा के मायने बातचीत के हैं। इस्तिलाह में मुहावरा अल्फाज का वो मजमू है जो खास मौका की मुनासबत से बोला जाए। जुमले में मुहावरे अपने हकीकी मायनों की बजाय फर्जी मायनों में इस्तेमाल होते हैं। मुहावरा हम इस सबक के पहले हिस्से में भी पढ़ चुके हैं। दोबारा इसकी तफसील बताई जा रही है कि मुहावरा क्या चीज़ है जो अपने हकीकी मायनों के बजाय फर्जी मायनों में इस्तेमाल होगा। अब हम बाकायदा अपने सबक की तरफ बढ़ेंगे। सबक पढ़ने से पहले कुछ खास अल्फाज दिए गए हैं जो आपके लिए नए हैं। पहले मौलम या मौलमा उसको पढ़ाएगी। पहला लफ्ज है मुल्हक्का, कुर्रा अर्ज, बातदरीज, ग्लोबल वार्मिंग, कहत साली, औस्त, नाकाबिल फ़हम, ज़ेरे ज़मीन, कसाफत। इन खास अल्फाज को मौलमा पढ़ाने के बाद आगे सबक की तरफ बढ़ेंगी। सबक का पहला हिस्सा हम पढ़ेंगे। उस्मान के अब्बा जान एक निजी कंपनी में अच्छे ओहदे पर मुलाजमत करते हैं। उस्मान के अब्बा ने नया घर तामीर करवाने का इरादा किया, जिसके लिए वो एक इंजीनियर से घर का नक्शा बनवा कर लाए। शाम को खाने से फरागत के बाद उस्मान के अब्बा और अम्मी घर के नक्शे को देखने लगे और उसमें मजीद बेहतरी के लिए मशवरा करने लगे। उस्मान उनके पास बैठा अपने बस्ते को तरतीब दे रहा था। उस्मान बैठा क्या कर रहा था? वालिदैन की गुफ्तगू सुनते हुए अपने साथ साथ अपने बस्ते को भी तरतीब दे रहा था और अब्बा जान और अम्मी जान की बातें सुन रहा था।
اچانک اس کی نظر نقشے پر پڑی جو اس کے والد اپنے گھر کا نیا نقشہ بنوانے کے لیے لے کر آئے تھے، تو عثمان کی نظر اس پر پڑی اور اس نے غور کیا کہ نقشے سے واضح ہو رہا ہے، کیا واضح ہو رہا تھا کہ گھر کا ایک حصہ کچا رکھا گیا ہے۔ عثمان اور اس کی امی جان کے لیے یہ بات بالکل نئی اور ناقابل فہم تھی۔ یہاں تک سبق پڑھایا جائے گا۔ اس سے آگے کا سبق کا پہلا نصف جو ہے معلم یا معلمہ اسی طرح خود بآواز بلند اس کو پڑھیں گے اور اس سبق کے خاص حصے یا خاص معلومات بچوں کو بتائیں گے۔ اب ہم ایک سرگرمی کریں گے۔ سبق کا ہی ایک عبارت لی گئی ہے، جو بھی ہم نے سبق پڑھا ہے ماحولیاتی تبدیلی، اس میں سے ایک چھوٹی سی مختصر عبارت لی گئی ہے۔ اس میں کیا کرنا ہے آپ لوگوں نے بچوں، روزمرہ کا مفہوم سمجھتے ہوئے، ابھی جو آپ کو تعریف بتائی گئی تھی اسی کے مطابق آپ نے روزمرہ کا مفہوم سمجھتے ہوئے درج ذیل عبارت کو پڑھنا ہے، غور سے پڑھنا ہے، توجہ سے پڑھنا ہے، اور چند الفاظ کو خط کشید کر کے معلم یا معلمہ کو دکھانا ہے۔ جب آپ کے معلم یا معلمہ آپ سے پوچھیں تو آپ نے ان کو وہ خط کشید الفاظ دکھانے ہیں جو ہم اپنی روزمرہ زندگی میں عام بول چال کے دوران استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کا مشق کا سوال ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے سبق کے 2 حصے ہیں، ایک سرگرمی ہے اور دوسرا ہمارا کیا ہے، مشق کے سوالات ہوتے ہیں۔ سبق کے مطابق درج ذیل سوالوں کے جواب دے۔ ابھی جو ہم نے اپنے سبق کا متن پڑھا ہے اسی میں سے کچھ سوالات دیے گئے ہیں، یہ 3 سوال ہیں، یہ 3 سوال آپ نے کہاں پر حل کرنے ہیں آپ جانتے ہیں، مجھے پتا ہے، آپ نے کاپی پہ یہ سوال حل کرنے ہیں۔ اس کے ساتھ سبق کے متن کو ایک دوسرا سوال ہے، سوال نمبر 2 مشقی سوال ہمارا، سبق کے متن کو مد نظر رکھتے ہوئے درج ذیل درست جواب پر آپ نے نشان لگانا ہے، آپ نے اپنی کتاب پر ہی درست جواب پر نشان لگانا ہے، آپ نے ان جملوں کو پڑھنا ہے۔ اس کے 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں، آپ نے ان میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہے اور صحیح جواب پر نشان لگانا ہے۔ تو بچوں آپ کو پتا ہے کہ ایک چھوٹی سی ہم سرگرمی مشق کے طور پر اور کرتے ہیں، اور وہ کیا ہے ہماری آج ہم ورک شیٹ پہ کام نہیں کریں گے، آج ہم کیا کریں گے، گھر جا کر آپ نے کیا کرنا ہے، اخبار کی ایسی خبر کا تراشا کاٹ کر اپنی کاپی پر چسپاں کرنا ہے جس میں محاورات استعمال کیے گئے ہوں۔ روزمرہ کا کام ہم کر چکے ہیں اپنی ایک سرگرمی میں، اور ہمارے اسی سبق کا ایک دوسرا حصہ تھا محاورہ۔ آپ نے کیا کرنا ہے، سبق گھر جا کر اخبار کو لینا ہے، اخبار ہر گھر میں موجود ہوتے ہیں، اس کی ایک خبر کو آپ نے کاٹنا ہے، اس خبر کا تراشا آپ نے لگانا ہے جس خبر میں محاورات استعمال کیے گئے ہوں گے، اور محاورات کو خط کشید کرنا ہے آپ نے۔ جو ایک محاورہ استعمال ہوا ہے اس خبر میں 2 ہوئے، 3 ہوئے، 4 ہوئے، جتنے بھی محاورات استعمال ہوئے ان کو خط کشید کرنا ہے، اور اگلے روز اپنے معلم یا معلمہ کو آپ نے لا کر وہ کاپی دکھانی ہے جس پر اخبار کا تراشا لگایا گیا ہوگا۔ ہاں جی پیارے بچوں، کیسا لگا آپ کو آج کا سبق؟ مجھے امید ہے کہ آپ سبق کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھ گئے ہوں گے، محاورات کا استعمال، روزمرہ کا استعمال، روزمرہ کے معنی۔ تو یہاں پر ہم اپنے لیکچر کو ختم کریں گے، کل دوبارہ ایک نئے موضوع کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ، شکریہ۔